बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। कल से पाकिस्तान के तमाम न्यूज चैनल्स और सोशल मीडिया पर जिस बड़ी खबर के चर्चे हो रहे हैं वो है आसिया बीबी का केस। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम ये चीज डिस्कस करने जा रहे हैं कि आसिया बीबी कौन है और उसके खिलाफ मुकदमा क्यों बना या उसके खिलाफ क्या मुकदमा था। अगर आप भी ये सब हकीकत अलिफ से लेकर आखिर तक जानना चाहते हैं, हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए ताकि आप भी इस हकीकत से आगाह हो सकें। इस केस के तमाम पहलू आपके सामने रखूंगा, आप खुद वो सब पहलू सुनिए और फिर खुद फैसला कीजिए कि इस केस के अंदर जो फैसला किया गया क्या वो फैसला ठीक है या गलत है। कमेंट करके अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। सबसे पहले हम ये चीज डिस्कस करते हैं कि आसिया बीबी कौन है और उसके खिलाफ मुकदमा कैसे हुआ। तो दोस्तों आपको बताता चलूं कि मसीही यानी ईसाई बरादरी से ताल्लुक रखने वाली आसिया नौरीन बीबी पंजाब के जिला ननकाना के एक गांव इट्टावाली की रिहायशी थी जो लाहौर से तकरीबन 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। 2009 में इसी गांव में फालसे के एक बाग में आसिया बीबी का गांव की चंद औरतों के साथ झगड़ा हुआ, जिसके दौरान मुबैना तौर पर उन्होंने पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ 3 तौहीन आमेज कलमात कहे थे। इस तगासा के मुताबिक इस वाक़े के चंद रोज बाद आसिया बीबी ने अवामी तौर पर पंचायत में खुद पर लगाए जाने वाले इल्जामात की तस्दीक करते हुए माफी तलब की थी। इल्जाम लगने के चंद रोज बाद आसिया को इटावाली में उनके घर से एक हजूम ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। इसके बाद वो पहले शेखुपुरा और फिर मुल्तान जेल में कैद रही। जून 2009 में उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ जिसमें तौहीने रिसालत के कानून 295C के तहत इल्जाम लगाया गया कि उसने अपने हमरा खेतों में काम करने वाली खवातीन के साथ बहस मुबाहसे के दौरान पैगंबर इस्लाम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ 3 तौहीन आमेज कलमात कहे थे। इस मुकदमे के मुद्दई ननकाना साहब की मस्जिद के इमाम कारी मोहम्मद सालम थे। ताहम मुल्जिमा ने अपने खिलाफ मुकदमा की समाअत के दौरान बयान दिया था कि उन पर इस्लाम कबूल करने के लिए दबाव डाला गया और इनकार करने पर मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। 2010 में जिला ननकाना साहब की सेशन अदालत ने आसिया बीबी को मौत की सजा सुना दी और वो पाकिस्तान में ये सजा पाने वाली पहली खातून बन गई। आसिया बीबी ने इस फैसले के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में अपील दाखिल की। 4 साल बाद अक्टूबर 2014 में अदालत ने सजा की तौसीक कर दी। आसिया बीबी ने जनवरी 2015 में लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला किया और सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने आसिया बीबी की सजा के खिलाफ दरख्वास्त पर इब्तदाई समाअत जुलाई 2015 में शुरू की और उसकी अपील को बाकायदा समाअत के लिए मंजूर करते हुए अपील पर हतमी फैसले तक सजा पर अमल दरामद रोक दिया। वकाला के मुताबिक ये पहला मौका था जब सुप्रीम कोर्ट ने ताज़ीराते पाकिस्तान की दफा 295C के तहत किसी मुकदमे की समाअत की हो। अक्टूबर 2016 को सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस इकबाल हमीदुर रहमान ने मुकदमे की समाअत करने से इनकार कर दिया। उनका मौक़िफ़ था क्योंकि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से साबिक गवर्नर पंजाब सलमान तासीर के कत्ल के मुकदमे की समाअत कर चुके हैं और ये मुकदमा भी उससे किसी हद तक मुंसलिक है, इसलिए वो इसकी समाअत नहीं कर सकते। 8 अक्टूबर 2018 को सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने केस की 3 घंटे तवील समाअत की, जिसके बाद फैसला महफूज कर लिया गया। 31 अक्टूबर 2018 को सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने मुतफिका तौर पर
आसिया बीबी के खिलाफ केस खारिज करने और उनकी रिहाई का हुक्म दे दिया। अदालतों की जानिब से आसिया बीबी पर लगाए जाने वाले इल्जामात की सेहत और उनके माहौल के तनाजुर को नजरअंदाज कर दिया गया। तौहीन मजहब का इल्जाम तो आसिया पर लगा था, ताहम उनके खानदान का भी इटावाली में रहना मुश्किल हो गया। वो अपना घर बार छोड़कर दूसरे इलाकों की तरफ चले गए और बिलाखिर बरतानिया में उन्हें पनाह मिल गई। अब आसिया बीबी के मुकदमे ने मुल्क की राय आमा को दो हिस्सों में बांट दिया है। पंजाब के साबिक गवर्नर सुलेमान तहसील ने आसिया बीबी से जेल जाकर मुलाकात की थी और उनके हक में बात की थी, जिसकी पादाश में उनके अपने मुहाफिज पुलिस एहलकार मुमताज कादरी ने 4 जनवरी 2011 में इस्लामाबाद की मसरूफ कोहसार मार्केट में सलमान तासीर को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। उस वक्त भी बहुत से लोग मुमताज कादरी को हक बजानब और शहीद करार देते हैं। इसके अलावा बाज मजहबी हलकों की तरफ से आसिया बीबी को कत्ल करने पर 5 लाख रुपए का इनाम भी मुकर्रर किया गया था। ये केस बैनुल-अक़वामी तौर पर भी ज़ेरे बहस आया। उस वक्त के रोमन कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी पेशवा पोप बेनेडिक्ट ने हुकूमत पाकिस्तान पर जोर दिया था कि वो आसिया बीबी को रिहा करे, जबकि मौजूदा पोप फ्रांसिस ने आसिया बीबी के घर वालों से मुलाकात की थी। 24 फरवरी 2018 को आसिया बीबी को सजाए मौत देने के फैसले के खिलाफ इटली के शहर रोम में सैकड़ों अफराद कोलम्बियम थिएटर के सामने जमा हुए। इस दौरान कदीम इमारत को सुर्ख रंग में रंग दिया गया था। एमनेस्टी इंटरनेशनल के डिप्टी एशिया पैसिफिक डायरेक्टर डेविड ग्रिफ्iths ने एक बयान में कहा कि ये संगीन नाइंसाफी है। आसिया बीबी पर शुरू में फर्दे जुर्म ही आयद नहीं करनी चाहिए थी, सजाए मौत देना तो दूर की बात है। उसके अलावा अमेरिका महकमा खारजा ने भी कई बार इस केस का जिक्र किया है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक आसिया बीबी की आजादी के फैसले की बुनियाद 4 वजूहात पर है। पहला फैसला जो ये है कि FIR दर्ज करने में देर, जिसके बारे में कोई वजाहत नहीं। दूसरे नंबर पर गवाहान के बयानात में अदम मुताबिकत। तीसरे नंबर पर आसिया बीबी के गैर अदालती इतराफ जुर्म पर इन्हिसार, जबकि चौथे नंबर पर अदालतों की जानिब से आसिया बीबी पर लगाए जाने वाले इल्जामात की सेहत और उनके माहौल के तनाजुर को नजरअंदाज करना। अब हम बात करते हैं कि आसिया बीबी को क्यों बरी किया गया, और इस हिस्से में हम बात करेंगे उस तफसीली फैसला की जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस साकिब निसार ने तहरीर किया और सीनियर जज जनाब जस्टिस आसफ सईद खूसा ने उसकी हमायत में इजाफी नोट तहरीर किया है। इस फैसले में जिन अहम पहलुओं की निशानदेही की गई वो ये हैं: तौहीन रिसालत के झूठे इल्जाम। फैसले के इब्तदाई हिस्से में अदालत ने कुरान हदीस और आईने पाकिस्तान की रोशनी में ये साबित किया है कि मजहब और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की सजा मौत या उम्र कैद है। ये बात साबित करने के बाद अदालत ने यह नुक्ता उठाया कि इस जुर्म का गलत और झूठा इल्जाम भी अक्सर लगाया जाता है। अदालत ने मिशाल केस और अयूब मसीह केस की मिसाल देते हुए कहा कि पिछले 28 बरस में ऐसे 62 अफराद को मुकदमात का फैसला होने से पहले ही कत्ल कर दिया गया, जिन पर तौहीन मजहब या पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन का इल्जाम लगाया गया था। अदालत ने इस बारे में लिखा कि किसी को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की इजाजत नहीं दी जा सकती और ना ही मुजरम को सजा के बगैर छोड़ा जा सकता है। लेकिन इसका एक पहलू ये भी है कि बाज औकात कुछ मजमूम मकासद के हसूल के लिए कानून को इनफरादी तौर पर गलत तरीके से इस्तेमाल करते हुए तौहीन रिसालत का झूठा इल्जाम लगा दिया जाता है। हकायक के मुताबिक 1990 से तकरीबन 62 अफराद तौहीन रिसालत के इल्जाम पर कानून के मुताबिक मुकदमे की समाअत से पहले ही मौत के घाट उतारे जा चुके हैं। यहाँ तक के नामवर शख्सियात भी जिन्होंने इस अमर का अयादा किया कि तौहीन रिसालत के कानून का चंद अफराद के हाथों गलत इस्तेमाल हो रहा है, खतरनाक नताइज का सामना कर चुके हैं। इस कानून के गलत इस्तेमाल की एक हालिया मिसाल मिशाल खान का कत्ल है, जो मर्दान की अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म था, जिसको अप्रैल 2017 में यूनिवर्सिटी के अहाते में मुश्ताइल हजूम ने
صرف اس لیے قتل کر دیا کہ اس نے کوئی توہین آمیز مواد آن لائن پوسٹ کیا ہے۔ عدالت نے اپنے تفصیلی فیصلے میں قرار دیا ہے کہ جب تک کوئی شخص چاہے وہ توہین رسالت جیسا سنگین جرم کا ملزم ہی کیوں نہ ہو، آئین میں درج مروجہ شفاف طریقے سے سماعت کے بعد گناہ گار ثابت نہیں ہو جاتا، ہر شخص کو بلا امتیاز ذات پات، مذہب و نسل کے معصوم اور بے گناہ تصور کیا جائے گا۔ یہ بیان کرنا بھی ضروری ہے کہ سزا دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، کسی بھی فرد کو قانون اپنے ہاتھ میں لینے اور خود سزا دینے کی اجازت نہیں، یہاں تک کہ توہین رسالت کے ملزم کو بھی مجاز عدالت کے روبرو اپنا دفاع کرنے کا موقع ملنا چاہیے تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہو سکیں اور مذموم مقاصد کے حصول کے لیے جھوٹا الزام لگانے کا تدارک ہو سکے۔ عدالت عظمیٰ نے ملزمہ کی اپیل منظور کرنے اور استغاثہ کا مقدمہ مسترد کرنے کے حق میں جو دلائل دیے ان میں اہم نکات یہ ہیں کہ عدالت نے قرار دیا کہ ملزمہ کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے میں 5 دن کی تاخیر کی گئی، جس سے شک ہوتا ہے کہ اس دوران اپیل کنندہ کے خلاف ایک منظم سازش تیار کی گئی۔ عدالت نے اس بارے میں استغاثہ کی یہ وضاحت مسترد کر دی کہ ایف آئی آر میں تاخیر اس لیے ہوئی کہ اس بارے میں حقائق کو پرکھا جا رہا تھا۔ عدالت نے ماضی کے بعض اہم فوجداری مقدمات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ایف آئی آر کے اندراج میں 1 گھنٹے کی بھی بلا جواز تاخیر شک کو جنم دیتی ہے۔ اس کے علاوہ عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بھی کہا کہ جب مدعی سے پوچھا گیا کہ اس ایف آئی آر کے لیے درخواست کس نے تحریر کی تو اس نے عدالت کو بتایا کہ ایف آئی آر کے لیے درخواست ایک وکیل نے لکھی تھی جس کا نام انہیں یاد نہیں۔ عدالت نے قرار دیا کہ یہ امر بھی اس ایف آئی آر کی سچائی پر سوال اٹھاتا ہے۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ استغاثہ کے گواہوں کی جانب سے حقائق کی جو تفصیل بتائی گئی اس میں تضاد پایا جاتا ہے، جس سے استغاثہ کی ساری کہانی مشکوک ہو جاتی ہے۔ عدالت نے کہا کہ استغاثہ کی دونوں گواہ یعنی معافیہ بی بی اور اسما بی بی کے دفعہ 161 کے تحت دیے گئے بیان اور جرح کے دوران دیے گئے بیانات میں فرق پایا گیا۔ کہیں انہوں نے بتایا کہ آسیہ بی بی نے 1000 لوگوں کے سامنے اقبال جرم کیا اور کہیں یہ ذکر حذف کر دیا۔ اس طرح جائے وقوع کے بارے میں بیانات تبدیل ہوتے رہے۔ اس طرح مدعی قاری محمد سلام نے بھی اپنے بیان میں رد و بدل کیا۔ کہیں بتایا گیا کہ 5 مرلے کے مکان میں 100 لوگ جمع تھے، کہیں یہ تعداد 1000 بتائی گئی، کہیں 200۔ عدالت نے قرار دیا کہ اس سارے بیانات سے اس کہانی میں جو شکوک پیدا ہوتے ہیں ان میں یہ طے نہیں ہو سکتا کہ اس واقعہ کے بارے میں مدعی کو اطلاع کس نے دی، آسیہ بی بی کے اقبال جرم کے وقت وہاں کون کون موجود تھا، یہ عوامی اجتماع جس میں آسیہ بی بی نے مبینہ اقبال جرم کیا کہاں وقوع پذیر ہوا اور اس میں کتنے لوگ موجود تھے، اجتماع گاہ جائے وقوع سے کتنی دور تھی اور آسیہ بی بی کو وہاں تک کون لے کر گیا۔ عدالت نے کہا کہ یہ تضادات استغاثہ کی جانب سے بتائے گئے حقائق کی صداقت پر شک پیدا کرتے ہیں اور اصول اور قانون کی روح سے اس شک کا فائدہ اپیل کنندہ کو لازماً پہنچنا چاہیے۔ عدالت کے مطابق استغاثہ کی ساری کہانی اس کے 2 گواہوں اور آسیہ بی بی کی عدالت سے باہر دیے گئے اقبالی بیان کے گرد گھومتی ہے۔ عدالت نے کہا کہ استغاثہ نے گواہوں کے ذریعے ثابت کیا ہے کہ آسیہ بی بی نے ایک مجمع کے سامنے تسلیم کیا کہ اس نے پیغمبر اسلام کے بارے میں نازیبا الفاظ ادا کیے، جبکہ اپیل کنندہ نے دفعہ 342 کے تحت دیے گئے بیان میں اس مبینہ بیان کی تردید کی اور یہ بھی کہا کہ اس نے توہین آمیز الفاظ ادا نہیں کیے تھے۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ ٹرائل کورٹ نے آسیہ بی بی کے مجمع کے سامنے اقبال جرم کے بارے میں گواہوں کی شہادت پر انحصار کیا، جبکہ موجودہ عدالت اس اقبال جرم کو اہمیت نہیں دے سکتی کیونکہ اس کے بارے میں گواہوں نے یہ تفصیل نہیں بتائی کہ یہ اقبال جرم کس وقت، کہاں اور کس طرح کیا۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ آسیہ بی بی کا اس مقدمے کی چشمدید گواہ خواتین کے ساتھ پانی نہ پلانے کے معاملے پر جھگڑا ہوا تھا، جو ملزمہ کے خلاف اس مقدمے کی اصل وجہ بنا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ جرح کے دوران ان دونوں خواتین معافیہ بی بی اور اسما بی بی نے اس بات کی تردید کی کہ انہوں نے آسیہ بی بی کے خلاف توہین رسالت کے معاملے میں جھوٹی گواہی دی اور اس مقدمے میں اسے غلط طور پر پھنسایا ہے، جبکہ تیسرے گواہ جو کہ اس کھیت کا مالک ہے جس میں جھگڑا ہوا نے ٹرائل کورٹ کو بتایا کہ اس نے حقائق جاننے کی کوشش کی تو اسے صرف یہی معلوم ہوا
کہ ملزمہ اور گواہوں کے درمیان پانی پلانے کے معاملے پر جھگڑا ہوا تھا۔ عدالت نے قرار دیا کہ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ملزمہ اور گواہوں کے درمیان جھگڑا ہوا تھا، اس لیے موقع پر ملزمہ اور ان گواہوں کی موجودگی توہین رسالت کا جرم ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ عدالت نے قرار دیا کہ یہ قانون کا مسلمہ اصول ہے کہ جو دعویٰ کرتا ہے ثابت کرنا بھی اسی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ بس یہ استغاثہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام کارروائی میں ملزم کے ارتکاب جرم کو ہر قسم کے شک و شبہ سے بالاتر ثابت کرے۔ جس جگہ بھی استغاثہ کی کہانی میں کوئی جھول ہوتا ہے اس کا فائدہ ملزم کو دیا جانا چاہیے۔ جی تو دوستو، یہ تھا آسیہ بی بی کا کیس، اس کے متعلق ساری تحقیقات اور جو تفصیلی فیصلہ جاری کیا گیا اس کے اہم نکات۔ اب ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، آپ خود فیصلہ کیجئے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے جو فیصلہ کیا گیا جس میں آسیہ بی بی مبینہ گستاخ رسول کو رہا کیا گیا، کیا یہ فیصلہ درست ہے یا یہ فیصلہ غلط ہے؟ کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے، اور اگر آپ بھی اس کیس کے حوالے سے مزید اپڈیٹس جاننا چاہتے ہیں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔